बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। 19 मई 2020 बरोज़ मंगल सऊदी अरब की आज की कुछ अहम खबरें, अपडेट्स, इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूँगा। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि हमारी ये वीडियो लाइक लाजमी कर दें। सबसे पहले मैं बात करूँगा फ़्लाइट शेड्यूल के बारे में, जो कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट की तरफ से शाया किया गया है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए, जिसके तहत अब हज़ारों की तादाद में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को जो है वो वापस पाकिस्तान लाया जाएगा। सऊदी अरेबिया के लिए क्या कुछ इसमें अपडेट है, कितनी फ़्लाइट्स चलेंगी, सऊदी अरब के कौन से सिटी से कौन सी फ़्लाइट कौन सी तारीख को जाएगी, कितने पाकिस्तानियों को ले जाया जाएगा, तमाम तफसीलात जो है वो आपके साथ मैं शेयर करता हूँ। 27 मई से 31 मई तक 6 फ़्लाइट्स चलाई जाएंगी। अगर मैं शहरों की बात करूँ तो 27 मई को 2 फ़्लाइट्स जाएंगी सऊदी अरेबिया से फैसलाबाद के लिए PIA की, और दोबारा जो दूसरी फ़्लाइट है वो सऊदी अरेबिया से कराची के लिए जाएगी, PIA की ये फ़्लाइट होगी। 28 मई को मज़ीद जो है वो 2 फ़्लाइट्स जाएंगी सऊदी अरेबिया से लाहौर और सऊदी अरेबिया से फैसलाबाद। एक फ़्लाइट PIA की होगी और दूसरी सऊदी एयरलाइन की होगी। अब सऊदी एयरलाइन जो है वो PIA के साथ मिलकर ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वापस लेकर वो जाएंगे। 29 मई को एक फ़्लाइट है सऊदी अरेबिया से लाहौर के लिए सऊदी एयरलाइन की, और 31 मई को दोबारा से जो है वो एक फ़्लाइट है सऊदी अरेबिया से कराची के लिए PIA की। टोटल ये 6 फ़्लाइट्स हैं। अब बात करते हैं कि कितने कौन से सिटी से जो है ये जाएंगी। तो सिटी की अभी तक जो है वो डिटेल नहीं बताई गई, सिर्फ ये बताया गया है कि ये फ़्लाइट्स चलने वाली हैं। सिटी का ऐलान बाद में किया जाएगा, जैसा कि सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से ये आपको प्रोसेस आपको पता है कि अल-उदा पर आपने रजिस्टर्ड होना है। इसके बाद सऊदी गवर्नमेंट ये देखेगी कि कौन से सिटी से कितने ज़्यादा लोग हैं, उसके हिसाब से उस सिटी से जो है वो उतनी फ़्लाइट्स चलाई जाएंगी। और पहले की तरह जो प्रोसेस था वो आपको बता दिया जाएगा, टिकट लेने का और किस तरह जो है वो सारा एक प्रोसेस है। इससे पहले जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी गए हैं सेम वही प्रोसेस होगा और आपको बता दिया जाएगा। कितने पाकिस्तानी जा सकते हैं, तो अगर मैं इसकी बात करूँ तो पहले जो फ़्लाइट्स जा चुकी हैं सऊदी अरेबिया से पाकिस्तान, एक फ़्लाइट की अगर हम बात करें तो 250 लोग भी है जो है वो पाकिस्तान जो है वो वापस जा चुके हैं। तो इस अंदाज़े के मुताबिक जो है वो मिनिमम कम से कम जो है वो 1500 पाकिस्तानी इंशाल्लाह जो है वो इससे जो है इन फ़्लाइट्स के तहत जो है वो 4 दिनों में 6 फ़्लाइट से जो है वो पाकिस्तान वापस जाएंगे। इंशाल्लाह जल्द ही इसका ऐलान कर दिया जाएगा, आपको बता दिया जाएगा कि कौन से दिन कौन से फ़्लाइट जाने वाली है, और जिन लोगों का नंबर आएगा उन्हें मैसेज के ज़रिए बता दिया जाएगा। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि डेली अपडेट्स देखते रहें। मेरे इस चैनल पर जो है वो सऊदी अरब की डेली अपडेट्स आती रहती हैं, तो हमारा चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर लें, आपको मालूमात मिलती रहेंगी। और इंशाल्लाह पूरी उम्मीद है कि इस बार जो है वो टिकट का रेट कम हो, और जो मुस्तहिक लोग हैं जिनके लिए जाना ज़रूरी है और यहाँ पर वो ज़्यादा परेशान हैं, अल्लाह करे उनका नंबर पहले आए। इंशाल्लाह अच्छे की उम्मीद कर सकते हैं, और इंशाल्लाह आने वाले दिनों में मज़ीद फ़्लाइट्स भी चलाई जाएंगी, और जो पाकिस्तानी यहाँ पर परेशान हैं इंशाल्लाह उनकी मुश्किल हल होगी और उन्हें वापस पाकिस्तान ले जाया जाएगा। रियाज़ में कर्फ्यू की सबसे ज़्यादा खिलाफ वर्जियाँ। सऊदी वज़ारत दाखिला के तर्जुमान तलाल ने कहा है कि नए कोरोना वायरस को फैलने से रोकने और अवाम को इससे बचाने के लिए मुकर्रर कर्फ्यू की सबसे ज़्यादा खिलाफ वर्जियाँ सऊदी दारुल-हुकूमत रियाज़ में रिकॉर्ड की गई हैं। उन्होंने कहा है कि मुमलिकत भर में कुल खिलाफ वर्जियों में से 39% का ताल्लुक रियाज़ से है। आजिल वेबसाइट के मुताबिक उन्होंने पीर को मुनक़दा प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि अच्छी बात यह हुई रमज़ान के दौरान सऊदी अरब के तमाम इलाकों में कर्फ्यू खिलाफ वर्जी का सिलसिला आम तौर पर कम हुआ है। रियाज़ शहर इससे मुस्तस्ना है, जहां 10 रमज़ान से कर्फ्यू की खिलाफ वर्जियों में इजाफा शुरू हुआ था, जो बढ़ता चला गया। अब पूरे मुल्क में कर्फ्यू की जितनी खिलाफ वर्जियाँ हुई हैं इनमें से 39% का ताल्लुक रियाज़ शहर से है। वज़ारत दाखिला के तर्जुमान ने मज़ीद कहा कि गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान पुलिस और सिक्योरिटी फोर्स के दस्तों ने सऊदी अरब के तमाम शहरों, सूबों और कमिश्नरियों में 600 से ज़्यादा फील्ड दौरे किए, ताकि रहायशी इलाकों और गेस्ट हाउसेज़ में तकरीबात और इज्तिमाआत की पाबंदी को यकीनी बनाया जा सके। उन्होंने मज़ीद कहा कि इस मुहिम में मुतअद्दिद सरकारी इदारों के नुमाइंदे भी पुलिस और सिक्योरिटी फोर्स के दस्तों के अमरा रहे। उन्होंने मकामी शहरी और मुकीम गैर मुल्कियों से अपील की है कि वो हिफाजती इक़दामात की पाबंदी करें, क्योंकि कर्फ्यू सबकी सेहत और सलामती की खातिर ही लगाया गया है। मदीना मुनव्वरा में तमाम गैर मुल्की वर्कर्स को मुनासिब रिहाइश फराहम। सऊदी अरब में मदीना मुनव्वरा गवर्नरेट ने कहा है कि तमाम गैर मुल्की वर्कर्स के लिए मुनासिब रहाइश का बंदोबस्त कर दिया गया। वाज़िया रहे कि गवर्नर शहजादा फैसल बिन सलमान ने हुक्म दिया था कि मदीना मुनव्वरा में गैर मुल्की वर्कर्स की रहाइश के मसाइल हल किए जाएँ, वर्कर्स कैंप में हद से ज़्यादा भीड़ ख़त्म की जाए, मुख्तलिफ मकामात पर कारकुनान के लिए मुनासिब और मौजू रहाइश का बंदोबस्त किया जाए। अल अरेबिया नेट के मुताबिक मदीना गवर्नरेट ने वर्कर्स को मुनासिब रहाइश फराहम करने के लिए स्पेशल कमेटी कायम की थी, जिसे ये मुहिम तकवीद
کی گئی تھی۔ وہ رمضان ختم ہونے سے پہلے ورکرز کی رہائش کا مسئلہ ہنگامی بنیادوں پر حل کرائے۔ ورکرز کی رہائش کے لیے قائم کمیٹی کے ممبران نے مسجد نبوی کے اطراف میں واقع ہوٹلوں میں غیر ملکی ورکرز کو عارضی رہائش فراہم کی۔ اس دوران شہر میں مختلف مقامات پر ایسی رہائشی عمارتوں کا بندوبست کیا گیا جہاں حفظان صحت کے ضوابط کی پابندی ہو رہی تھی اور نئے کرونا وائرس کو پھیلنے سے روکنے کے لیے مقرر سماجی فاصلے کی پابندی بھی ہو رہی تھی۔ مدینہ منورہ گورنریٹ نے کرونا وائرس سے متاثر ورکرز کے علاج کا بھی بندوبست کرایا، جبکہ تمام کارکنان کی صحت نگہداشت کا بھی بندوبست کیا گیا ہے۔ 260 افراد کو لے کر 2 خصوصی پروازیں جدہ سے پاکستان روانہ۔ PIA کی 2 پروازیں 260 مسافروں کو لے کر پیر کو جدہ سے پاکستان روانہ ہو گئی۔ پہلی پرواز PK 8764 130 مسافروں کو لے کر 11 بجے فیصل آباد کے لیے روانہ ہوئی، جبکہ دوسری پرواز PK 8766B جدہ سے فیصل آباد کے لیے دن 1 بجے روانہ ہوئی۔ اس پرواز میں بھی 130 مسافر سوار تھے۔ قونصل جنرل خالد مجید نے جدہ بین الاقوامی ہوائی اڈے پر مسافروں کو الوداع کیا اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ قونصل جنرل نے مسافروں سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ حکومت پاکستان نے کرونا وائرس کے پھیلنے کے بعد سعودی عرب میں پھنسے پاکستانیوں کی وطن واپسی کے لیے خصوصی پروازوں کا سلسلہ شروع کیا ہے۔ سعودی عرب میں پھنسے پاکستانیوں کی محفوظ وطن واپسی کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھائے گئے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ سفارت خانہ اور قونصل خانہ وطن واپسی کے خواہاں پاکستانیوں سے مستقل رابطے میں ہیں۔ پاکستانیوں کی ایک بڑی تعداد زیادہ تر قلیل مدتی ویزا، حتمی الخراج اور میڈیکل ایمرجنسی کی وجہ سے سعودی عرب میں موجود ہے، جو کورونا وبائی مرض کی وجہ سے بین الاقوامی فلائٹ آپریشن معطل ہونے کے بعد پاکستان واپسی کے منتظر ہیں۔ حکومت پاکستان نے سعودی عرب سمیت مختلف ممالک میں پھنسے پاکستانیوں کی وطن واپسی کے لیے خصوصی پروازوں کا سلسلہ شروع کر رکھا ہے۔ ریاض میں پاکستانی سفارت خانہ اور جدہ میں قونصلیٹ اپنے اپنے علاقوں میں PIA کی خصوصی پروازوں کے انتظامات کو مربوط کر رہے ہیں۔ سعودی عرب کاربن فری پیٹرول تیار کرے گا۔ سعودی عرب میں کنگ عبداللہ پیٹرولیم ریسرچ اینڈ اسٹڈی سینٹر نے اپنے تحقیقی مقالے میں کہا ہے کہ سعودی عرب کاربن فری پیٹرول تیار کرنے کی پوزیشن میں ہے۔ رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ سعودی عرب G20 میں ری سائیکل اکنامی اپنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ الشرق الوسط کے مطابق کنگ عبداللہ پیٹرولیم ریسرچ اینڈ اسٹڈی سینٹر میں 15 سے زیادہ ممالک کے عالمی ماہرین تحقیق میں حصہ لے رہے ہیں۔ یہ سینٹر توانائی معیشت پر آزادانہ ریسرچ کر رہا ہے۔ تحقیقی مقالے کے مطابق سعودی عرب گرین شرح نمو کا ہدف حاصل کرنے کے لیے 9 پالیسیاں اپنائے ہوئے ہے۔ سعودی ویژن 2030 میں نئے شہروں کے لیے گرین شرح نمو، قومی صنعت کے فروغ، لاجسٹک خدمات اور ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کا معیار بلند کرنے کی حوصلہ افزائی کی جا رہی ہے۔ کنگ عبداللہ پیٹرولیم ریسرچ اینڈ اسٹڈی سینٹر کا کہنا ہے کہ پوری دنیا میں سب سے کم کاربن والا پیٹرول سعودی عرب تیار کر رہا ہے۔ اس بنیاد پر وہ مستقبل میں کاربن فری پیٹرول تیار کرنے اور کاربن کی ثانوی مصنوعات کی ری سائیکلنگ کی پوزیشن میں ہوگا۔ تحقیقی مقالے میں بتایا گیا ہے کہ سعودی عرب معمولی کاربن والے پیٹرو کیمیکل مواد اور اعلیٰ درجے کا کیمیکل مواد برآمد کرنے والا سب سے بڑا ملک بن جائے گا۔ اسٹڈی سینٹر کے اسکالرز کا کہنا ہے کہ گرین معیشت کی طرف سعودی عرب کی منتقلی کا تجربہ دیگر ممالک سے مختلف ہوگا۔ اس کا بڑا سبب یہ ہے کہ تیل اور گیس نکالنے کی لاگت سعودی عرب میں دیگر ممالک کے مقابلے میں کم ہے۔ ریاض میں گدا گروں کے خلاف مہم، 39 غیر ملکی گرفتار۔ گدا گر جو بھیک مانگتے ہیں روڈوں پر کھڑے ہو کر، ان کو اردو میں گدا گر کہا جاتا ہے۔ ریاض پولیس نے شہر کے مختلف محلوں سے 39 گدا گروں کو گرفتار کیا ہے، جن کا تعلق مختلف ممالک سے ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ریاض پولیس کے ترجمان کرنل شاکر نے کہا ہے کہ رمضان المبارک میں پیشہ ور گدا گروں کے خلاف مہم چلائی گئی، جس کے دوران شمیسی، ملز، وزارات اور اسکان محلوں سے متعدد گدا گروں کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ مہم کے دوران ایتھوپیا سے تعلق رکھنے والے 22 غیر ملکی تارکین بھی گرفتار ہوئے ہیں، جو سعودی عرب کے سرحدی قوانین کی خلاف ورزی کر کے داخل ہوئے تھے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ایتھوپین در اندازوں کو مزید محلوں سے بھی گرفتار کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو ہدایت کی ہے کہ پیشہ ورانہ گدا گروں کو خیرات نہ دی جائے۔ یہ لوگ محتاج نہیں بلکہ منظم مافیا کے تحت کام کر رہے ہیں۔ صدقہ و خیرات کے لیے مستحق افراد کو تلاش کیا جائے، یا پھر ملک میں متعدد خیراتی تنظیمیں کام کر رہی ہیں جن سے رجوع کر کے مستحق افراد تک خیرات پہنچائی جا سکتی ہے۔
तो नाज़रीन ये थी 19 मई 2020 बरोज़ मंगल की कुछ अपडेट्स। उम्मीद करता हूँ कि ये अपडेट्स आपके लिए मुफीद साबित हुई होंगी। अगर कोई भी गलती हुई है तो हमें कमेंट बॉक्स में लाजमी बताएं, हमें आपकी कीमती राय का इंतज़ार रहेगा। अपना और अपने प्यारों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए। चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल का बटन लाजमी दबाएँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।